औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी अदखिलनी मुदखल सिद्क़िन व अख़रिजनी मुख़रज सिद्क़िन वजल्ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व अज़वाजिहि व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आज हम दूसरा पार्ट स्टडी करेंगे। हमने शुरू किया हुआ था कि किस तरह दज्जाल ने अपनी तहज़ीब को एंकर किया, और आज की गुफ्तगू का मैं थोड़ा सा सीक्वेंस आपको बता दूं। कल हमने ख़त्म किया था कि दज्जाल के प्रोमिजरी ने $1 के प्रोमिजरी नोट के ऊपर एक आंख छपवा कर ये ऐलान किया कि ये सिस्टम मेरा है, यानी ये एक आंख वाले का सिस्टम है और ये एक आंख वाले की करेंसी है। और मुस्लिम दुनिया ने इसके बारे में क्या किरदार अदा किया। एक्चुअल मुस्लिम वर्ल्ड के पास सबसे बड़ा ख़जाना जो दरियाफ्त हुआ वो मादनियात का ख़जाना था, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं और उनके कदमैन मुबारक का सदका था। और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के आखिरी हिस्से की खुशहाली का बंदोबस्त किया था। वो इस तरह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ट्रेड एंड फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम बनाया था, उसमें जहाँ मादनियात को यानी मिनरल्स को एक करेंसी रखा था, वहाँ साथ साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी कहा था कि ज़मीन के मदफून ख़जानों में से जो कुछ भी निकलेगा वो मेरी उम्मत की मुश्तरका मलकियत है। यानी जितना भी पेट्रोल निकला, जो सोना निकला, जो हीरे निकले, जो जवाहरात निकलेंगे, उस जगह पे जहाँ पे मेरी उम्मत की हुकूमत होगी, तो वो जो ख़जाना है वो मेरी उम्मत की मुश्तरका मलकियत होगी। वो मुश्तरका मलकियत चाहे इंडोनेशिया का रहने वाला एक इंसान हो जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखता हो, चाहे कासाब्लांका का रहने वाला हो, और चाहे उज़्बेकिस्तान तुर्कमेनिस्तान का रहने वाला हो, जो दुनिया के जिस कोने में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होगा, उसका उस मदफन ख़जाने के ऊपर हक है। उसका मतलब ये था कि जो कुछ भी ज़मीन से निकलेगा उसको उम्मत की इज्तमाई वेलफेयर पे खर्च होना चाहिए था। अब अगर उम्मत का कंसेप्ट बरकरार रहता, दज्जाल ने सबसे पहले यही उम्मत का कंसेप्ट तोड़ा, और इसी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये हदीस बयान फरमाई थी और कहा था कि तुम्हारी सबसे पहले कड़ी जो टूटेगी वो खिलाफत की कड़ी होगी, और आखिरी कड़ी जो टूटेगी वो नमाज की कड़ी होगी, सलाह की कड़ी होगी, तुम्हारी सलाह टूट जाएगी। अच्छा, अब सबसे पहले खिलाफत की कड़ी को तोड़कर उम्मत के कंसेप्ट को ख़त्म किया गया और उम्मत को छोटी छोटी नेशनल स्टेट्स में पिंजरों की तरह, जो चिड़ियाघर के पिंजरों की तरह डिवाइड कर दिया गया। एक ही खिता, एक ही ज़बान, एक ही कल्चर, सब कुछ बोलने वाले मुख्तलिफ रियासतों में उनको तकसीम किया गया, और ये सारे के सारे नजद से उठने वाले कबाइल इन्होंने जजीरतुल अरब को तकसीम किया, क्योंकि वेस्टर्न नेशन जो थी, जो कि पर्टिकुलरली अमेरिकन नेशन, वो जो थी वो दज्जाल के ऊपर काम के साथ मिल के काम कर रही थी। दज्जाल ने यहूदियों को तो मसाया के जानसा देकर अपने साथ, वो मैंने आपको कल एक्सप्लेन कर दिया था। ईसाइयों को किस तरह मिलाया, ये बात मैं आपको भी बताता हूँ। ईसाइयों को या क्रिश्चियनिटी को उसने अपना हमनवा इस तरह बनाया कि एक किताब लिखवाई गई जिसका नाम था जैसूस इज कमिंग। इस किताब का पहला एडिशन 1878 में शाया हुआ, और इसके राइटर था विलियम ब्लैकस्टोन। उसने ये किताब लिखी और फिर इसको अमेंडमेंट के साथ 1908 में दोबारा शाया किया गया, और 1908 के बाद इसको क्रिश्चियन वर्ल्ड में इतना ज़्यादा प्रोपेगेट किया गया कि ये कोशिश की गई कि ये किताब एक एक घर, एक एक लाइब्रेरी, एक एक स्टूडेंट के हाथ में होनी चाहिए। अब तक इसकी मिलियंस कापी जो हैं वो कापीज फरोख्त हो चुकी हैं। इस किताब ने एक कॉन्सेप्ट को जन्म दिया, और जिस कॉन्सेप्ट को प्रोपेगेट किया गया वो कॉन्सेप्ट ये था कि इस किताब ने कहा कि ईसाई उस वक़्त तक पूरी दुनिया पर क्रिश्चियनिटी हुक्मरानी नहीं कर सकती जब तक जैसू वापस नहीं आते, यानी सैयदना ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिनको वो जैसूस भी कहते हैं और क्राइस्ट भी कहते हैं, जब तक वो वापस नहीं आते उस वक़्त तक ये दुनिया, ये क्रिश्चियन वर्ल्ड जो है ये अपनी तरक्की नहीं कर सकती, अच्छा रूल नहीं कर सकती।
تو اس کے لیے کیا ان کو واپس لانے کے لیے وہ کب آئیں گے؟ اس نے کہا جی کہ وہ تب آئیں گے جب اینٹی کرائسٹ آئے گا۔ اب اس کے بعد پھر اس نے اسٹڈی کر کے بتایا کہ اینٹی کرائسٹ کب آئے گا۔ اس نے کہا جی اینٹی کرائسٹ اس وقت آئے گا جب یروشلم میں ایک یہودی ریاست قائم ہوگی اور ان کا تھرڈ ٹیمپل تعمیر کر لیا جائے گا۔ اب اس کے اوپر پھر اس نے تھیسس بلڈ کیا، کیونکہ کرسچینٹی کی جو ورلڈ ہے اس کا الٹیمیٹ آبجیکٹو جیسوس کی واپسی ہے۔ جیسو اس وقت تک نہیں آئیں گے جب تک اینٹی کرائسٹ نہیں آئے گا، اور اینٹی کرائسٹ اس وقت تک نہیں آئے گا جب تک ریاست اور تھرڈ ٹیمپل نہیں بنتا۔ لہٰذا تمام کرسچن ورلڈ کو چاہیے کہ وہ اپنے تمام ریسورسز لگا کر ایک اسرائیلی ریاست قائم کریں اور جلد سے جلد تھرڈ ٹیمپل جو ہے وہ بنوائیں، تاکہ اینٹی کرائسٹ آئے اور اس کے لیے پھر کرائسٹ آئیں، یعنی جیسوس از کمنگ۔ یہ کنسیپٹ دے کے اس کو پراپیگیٹ کیا گیا، اور اس کی وجہ سے، اس کے پراپیگیشن کی وجہ سے ایونجلیکل کرسچینٹی وجود میں آئی۔ ایونجلیکل کرسچینٹی جو ہے وہ آج امریکہ کے اوپر حکمران ہے، اور جب یہ سارا کچھ کر لیا گیا، یہودیوں کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا اس تہذیب نے، اور کرسچینٹی کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا، تو پھر اس نے سب سے پہلے اس دنیا میں ربا بیسڈ اکانومی نافذ کی۔ کیوں کہ جو پیچھے بیٹھ کے چلا رہا تھا اس کا ایم یہ تھا کہ میں نے فنانسز کے اوپر قبضہ کرنا ہے، ریسورسز کے اوپر قبضہ کرنا ہے، اور رب کا دعویٰ کرنا ہے۔ وہ جب اس کے اوپر آ گیا، اور ربا بیسڈ اکانومی جس کے خلاف اللہ اور اس کے رسول نے جنگ کا اعلان کیا تھا، اللہ اور اس کے رسول نے تلوار سمجھے اٹھائی تھی اس کے خلاف، اور یہ اس کی آپ گریوٹی کا اندازہ لگائیں کہ اللہ نے نماز چھوڑنے والے کے خلاف جنگ کا آغاز نہیں کیا، اللہ نے زنا والے کے خلاف جنگ کا نہیں کہا، اللہ نے شراب والے کے خلاف جنگ کا نہیں کہا، لیکن اللہ نے سود پہ اور ربا کے بیسڈ سسٹم کے خلاف جنگ کا اعلان کیا کہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ لیکن انفارچونیٹلی تمام مسلم ممالک نے اس کے اوپر دستخط کیے، اور وہ اس ربا بیسڈ اکانومی میں شامل ہوتے چلے گئے۔ اچھا جی، اس کے بعد ایک اور جو موسٹ امپورٹنٹ چیز تھی وہ یہ تھی کہ کرنسیز کا کنسیپٹ دنیا میں جو چل رہا تھا 1200 سال سے، وہ وہی چل رہا تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا۔ تو کرنسیز کا کنسیپٹ چینج کیا گیا، اور بائی فورس سینکشنز کے ڈر سے دنیا کے تمام ممالک کی کرنسیز کو ڈالر سے پیک کیا گیا، اور ڈالر کو پھر منسوب کر دیا گیا سونے کے ساتھ۔ یہ سسٹم بنا برٹن ووڈ سسٹم جو تھا 1944 میں، اور $35 پر اونس قیمت مقرر ہوئی۔ لیکن اس سسٹم کی بیس کے اوپر ہوا کیا کہ فرانس نے 1970 میں دنیا کے بہت سارے ڈالر خرید لیے، بلینز کی تعداد میں، مجھے ایگزیکٹ فگر نہیں یاد لیکن وہ بلینز میں تھا، بلینز کی تعداد میں وہ ڈالرز خرید کر فرانس نے وہ کہا، امریکہ سے مطالبہ کیا کہ جناب مجھے $35 فی اونس کے حساب سے اتنے بلین ڈالر لو اور اس کا سونا دو۔ اب چونکہ یہ سسٹم جو ہے یہ ڈسیپشن بیسڈ ہے، یہ فراڈ کا سسٹم ہے، دھوکے کا سسٹم ہے، تو پیچھے انٹرنزک ویلیو تھی نہیں، کیونکہ اگر انٹرنزک ویلیو کو مینٹین رکھتے تو جتنا امریکہ کے پاس سونا ہونا تھا $35 پر اونس کے ریٹ سے اتنے ڈالر ہی چھاپنے چاہیے تھے، لیکن چونکہ دنیا کی تمام کرنسی ڈالر سے پیگ ہو چکی تھی تو یہ جناب انہوں نے طوفانی پرنٹنگ کی، اور سونا سمجھ لیں کہ ان کے پاس 10 کلو تھا، اور اس کی مالیت میں اگر 10 لاکھ یا 1 ارب ڈالر بنتے ہیں تو انہوں نے 50 ارب ڈالر چھاپ دیے۔ یعنی ڈسیپشن کا آغاز ہوا یہاں فائنینشیل مارکیٹ میں۔ اب ان کے پاس سونا تھا نہیں، انہوں نے کہا بھائی کوئی سونا نہیں، چلو بھاگ جاؤ۔ اس سے ڈالر کی ویلیو گری،
جب ڈالر کی ویلیو گری تو اس وقت کا امریکن پریزیڈنٹ رچرڈ نکسن باغم باغ آیا میرے اور آپ کے بچپن کے ہیرو جناب محترم شاہ فیصل بن عبدالعزیز کے پاس۔ شاہ فیصل بن عبدالعزیز نے ایک عجیب و غریب قسم کا ایگریمنٹ کیا جو کہ 100% کفر پر مبنی ہے اور حرام کی حد تک، حرام کی آخری حدوں کو چھوتا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 کام کیے تھے کہ سونے اور چاندی کو کرنسی قرار دیا، منرل کو کرنسی قرار دیا، اور معدنیات کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ میری امت کا مشترکہ اثاثہ ہے۔ اب شاہ فیصل صاحب نے عربوں کے ساتھ مل کر تمام عرب ممالک سے جو آئل پروڈیوسنگ کنٹریز تھے ان کو ملایا ساتھ، اور رچرڈ نکسن کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا، اور اس ایگریمنٹ کے نتیجے میں پیٹرو ڈالر وجود میں آیا۔ پیٹرو ڈالر کیا تھا کہ اس ایگریمنٹ کے بعد یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ آج سے دنیا میں سونے اور چاندی کے اگینسٹ ٹریڈ نہیں کی جائے گی۔ جو ملک سونے اور چاندی کو کرنسی تسلیم کرے گا، جو ملک سونے اور چاندی کے اگینسٹ ٹریڈ کرے گا، تمام دنیا کے ممالک اس کی ٹریڈ کا بائیکاٹ کر دیں گے۔ یعنی سونے اور چاندی کے اگینسٹ ٹریڈ کو ابینڈن کر دیا گیا، ممنوع قرار دے دیا گیا۔ اللہ اور اس کے رسول کی بنائی ہوئی کرنسیز کو ممنوع قرار دے دیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ آج کے بعد دنیا میں جتنا بھی پٹرول بکے گا وہ سارے کا سارا ڈالرز میں بکے گا۔ مثلا اگر انڈیا کو پٹرول چاہیے تو وہ پہلے ڈالر خریدے گا اور پھر اس کے بعد پٹرول خریدے گا۔ چین نے اگر پٹرول خریدنا ہے تو چین یوان میں پٹرول نہیں خرید سکتا، چین پہلے یوان دے کے اپنے ڈالر خریدے گا امریکہ کے، اور ڈالر دے کے تو پٹرول خریدے گا۔ اس ایگریمنٹ پہ سائن کر کے کہ یعنی آج کے بعد پیٹرول ہمیشہ ڈالر میں بکے گا، اور پھر اس کے اوپر ایک اور ستم ظریفی کی انتہا یہ کی کہ اس پٹرول کے عوض جتنے ڈالر آئیں گے، جو آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں ان کو جتنے ڈالرز آئیں گے ان کا 80% امریکہ کے بینکوں میں ہی رکھا جائے گا، اور اس کے عوض امریکہ ان کو اسلحہ سپلائی کرے گا، ان ڈالرز میں سے پیمنٹ کاٹ لیا کرے گا، اور ان کی سیکیورٹی کی ذمہ داری امریکہ نے لے لی۔ اب یہاں دوستو، یہاں سے وہ آغاز ہوا جو کہ نجد کے بارے میں نے آپ کو حدیث سنائی تھی، وَبِهَا يَطْلَعُ قَرْنُ الشَّيْطَانِ۔ یہ قرن شیطان کا زمانہ طلوع ہوا، اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنائی ہوئی کرنسیز کو ابینڈن کر دیا، اور ایک فراڈ اور دھوکے اور ڈسیپشن دجالی نظام کے ساتھ ایگریمنٹ کر کے دھوکی اور جعلی کرنسی کو انٹروڈیوس کروایا گیا، اور آپ دیکھیں کہ ان کا کاغذ سونے کے بھاؤ بکنے لگا اور ہمارا تیل کاغذ کے اگینسٹ ضائع ہوتا رہا، اور یہ جو سیکیورٹی انہوں نے کرنی تھی اس کا حال آپ نے موجودہ جنگ میں دیکھ لیا ہے۔ اچھا جی، یہاں آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 پریڈکشنز جو ہے نا جی وہ سچ ثابت ہوئی۔ ایک قرآن کی پریڈکشن کہ یہود و نصارہ ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تھی اس وقت یہود و نصارہ آپس میں جانی دشمن تھے، اٹ کتے کے ویر سے بھی زیادہ ویر تھا ان کا آپس میں، اور اس کے بعد صدیوں تک یہ دشمنی چلتی رہی، تا وقتیا کہ دجال نے اپنی تہذیب کو اینکر کرنے کے لیے ایونجلیکل کرسچینٹی کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کروایا، اور تمام کرسچنز نے کہا کہ یہودیوں کی سپورٹ کرنی چاہیے، تو یہود و نصارہ ایک دوسرے کے دوست بن گئے۔ قرآن کی یہ پیشین گوئی 1250 سال کے بعد سچ ثابت ہوئی، اور آج ہمارے سامنے ایک ننگی حقیقت کی طرح ناچ رہی ہے کہ دونوں کے انٹرسٹ ایک ہیں، دونوں ہی ایک ہیں۔
दूसरी जो पेशीन गोई थी सैयदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो ये थी कि नजद से करनु शैतान जो है वो तलू होगा। तो ये सारे नजदी कबाइल, इसमें मैं कोई तसब की बुनियाद पे बात नहीं कर रहा, ये एक हिस्टोरिकल एंड जियोग्राफिकल फैक्ट है कि आले सऊद बनु हनीफा नजदी, ठीक है जी, ये बनु यास अल फलाई यूएई नजदी, कतर बनु तमीम नजदी, कुवैत बनु अब्द कैस नजदी, तो ये सारे बहरीन वाले नजदी, ये सारे के सारे जो हैं, ये बहरीन वाले जो हैं ये कुवैत के कज़न हैं, कुवैत वालों के कज़न हैं, जो सबा फैमिली और खलीफा फैमिली ये आपस में कज़न है। तो ये सारे, और अबाजी अमान वाले जो हैं अबाजी ये भी नजदी, तो ये सारे के सारे कबाइल जो हैं ये नजदी कबाइल हैं। और इन्होंने ये यतलू व बिहा यतलाउ कर्न शैतान की ताबीर हमने अपनी आंखों से इस दुनिया में देखी है, और मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात 100% सच साबित हुई है। अच्छा जी, ये पेट्रो डॉलर बना। इस पेट्रो डॉलर के बाद अमेरिका ने, देखें, एक ह्यूज आर्मी क्रिएट करने के लिए दौलत की ज़रूरत होती है, फिर उस ह्यूज आर्मी को सस्टेन करने के लिए रेगुलर कंटिन्यूअस दौलत की ज़रूरत होती है। ये सारी की सारी दौलत जो है ये इस नजदी कबाइल की जो गवर्नमेंट्स थी इन्होंने उसको मुहैया की। यानी ये नजदी कबाइल की गवर्नमेंट्स और दजाल की तहजीब आपस में इस तरह हो के चलती रही 1971 से ऑनवर्ड। 1971 के किए हुए एग्रीमेंट के बाद पेट्रो डॉलर की वजह से डॉलर इतना मजबूत हुआ। दूसरा, चूंकि एनर्जी हर मुल्क की बेसिक रिक्वायरमेंट थी, हर मुल्क को डॉलर चाहिए थे। यानी आप ये देखें कि सरीहन इस्लाम की और कुरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की खिलाफ वर्जी की गई और सोना चांदी को बतौर करेंसी अबैंडन किया गया और पेट्रोल को डॉलर में फरोख्त करने का एग्रीमेंट करके पूरी दुनिया को मजबूर कर दिया गया कि वो डॉलर खरीदेंगे और उसके अगेंस्ट फिर उन्हें पेट्रोल मिलेगा। यहां तक आने के बाद अब चूंकि उसने आपके फाइनेंस के ऊपर कब्जा करके अपने दावे रबूबियत को तकवीयत नहीं देनी बल्कि उसका मजहर, उसके सबूत पेश करने हैं उसने कि जो शख्स उसका अनकार करेगा उसका फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम बैठ जाएगा, उनकी ट्रेड बैठ जाएगी, उनकी खेतियां बैठ जाएंगी। तो अब वो अपने ज़हूर से पहले दो काम करेगा जो कि वो शुरू कर चुका है। पहला काम, एक काम जो वो शुरू कर चुका है कि पहले उसने बड़े ही सीक्वेंस के साथ ग्रेजुअली सोना चांदी की करेंसी को अबैंडन करवा के दजाली सिस्टम यानी फरेब और धोखे के ऊपर बोगस करेंसीज को एज ए लीगल टेंडर मनी इंट्रोड्यूस करवा के पूरी दुनिया से अप्रूव करा लिया हुआ है। अब आगे वो क्या करने जा रहा है, वो इस पेपर करेंसी को भी ख़त्म करने जा रहा है और पेपर करेंसी को वो डिजिटल करेंसी और प्लास्टिक करेंसी के साथ रिप्लेस कर रहा है आहिस्ता आहिस्ता। आज आप मुझे ये बताएं कि आज आप किसी होटल पे जाते हैं पाकिस्तान में आज आप किसी होटल में जाते हैं तो वो आपको कहता है कि सर कार्ड में पेमेंट कर दे, मैं आपको डिस्काउंट दूंगा। वो कैश में पेमेंट को डिस्करेज, पाकिस्तान में कैश में पेमेंट को डिस्करेज किया जा रहा है। पूरी दुनिया में इस वक्त ऑलमोस्ट यूरोपियन वेस्टर्न वर्ल्ड के जो रहने वाले मेरे दोस्त हैं वो ये बताएंगे कि कैश नापेद हो चुका है वहां पे। हर चीज डिजिटल करेंसी के ऊपर आ रही है।
اب یہ کام ہمارے ملک میں بھی شروع ہو گیا ہے. آپ جوتا خریدنے جائیں، آپ کپڑے خریدنے جائیں، آپ کھانا لینے جائیں، آپ ضرورت کی جس مرضی چیز پہ جائیں، آپ کو انویٹیشن دی جاتی ہے کہ جناب آپ ڈیجیٹل کرنسی میں پے کریں، ہم آپ کو اتنے % ڈسکاؤنٹ دیں گے. یہ انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے. ایک وقت یہ آئے گا کہ بہت جلد یہ وقت آنے والا ہے کہ دنیا سے پیپر کرنسیز کو وینش کر دیا جائے گا، صرف ڈیجیٹل کرنسیز رہ جائیں گی. اور یہ کرپٹو اس طرح کی جو کرنسیز انہوں نے انٹروڈیوس کروائی ہیں، یہ سارے کا سارا اسی کا چکر ہے. یہ ایک سوئچ کے نیچے آ جائیں گی، ایک پلگ، ایک بٹن اس نے دبانا ہوگا. جب وہ ایک بٹن پوری کی پوری دنیا جب ڈیجیٹل کرنسی کے اوپر کنورٹ ہو جائے گی تو پھر میرا خیال ہے کہ وہ اس کے ظہور کا اپروپریٹ ٹائم ہوگا. اس وقت وہ جس کا چاہے گا بٹن دبائے گا. بلین ٹریلین ڈالرز یا بلین ٹریلین روپیز کے ایسٹ اونر جو ہوں گے وہ زیرو ہو کے سڑکوں کے اوپر آ جائیں گے. ان کا کریڈٹ کارڈ جواب دے جائے گا، ان کے ڈیجیٹل کوڈ بند ہو جائیں گے، ان کا سسٹم بیٹھ جائے گا. اللہ اللہ خیر صلاح، آپ کی ساری دولت فنش. دیکھیں اللہ کے نظام میں انسان کی کمائی جب تک وہ خرچ نہ کرے تو فنش نہیں ہوتی. میں اس کی ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. جب میں نے نوکری کا آغاز کیا اس وقت گریڈ 17 کی تنخواہ جو تھی وہ تقریباً 6,000 روپیہ تھی، اور سونا جو ہے وہ 5,200 روپے تولہ تھا. اب اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سسٹم نافذ ہوتا تو میں اس وقت 6,000 روپیہ جو میں سیو کرتا، آج بھی مجھے اس کا 1 تولہ سے زیادہ سونا ملتا. لیکن اگر میں نے اس دور میں 6,000 روپیہ سیو کیا ہے، اس وقت مجھے اس سونے کا 1 تولہ کچھ گرام سونا مل رہا تھا ان 6,000 روپے کا، تو آج مجھے کوئی سونے کی دکان والا 6,000 روپے کے ساتھ دروازہ کھولنے کی بھی اجازت نہیں دیتا کہ سونا 5 لاکھ روپے پر تولے سے تجاوز کر چکا ہے. یعنی اگر میں نے وہ 6,000 روپے رکھے تھے، میں نے خرچ نہیں کیے تھے تو وہ ختم ہو گئے. بھائی یہ کیسے ختم ہو گئے؟ یہ ایک دجالی فراڈ ہے جس کو انفلیشن کا نام دیا گیا. انسان کی کمائی کبھی ختم نہیں ہو سکتی unless and until وہ اس کو خرچ نہ کرے. یہ اللہ اور اس کے رسول کا نظام ہے. اگر اللہ اور اس کے رسول کا نظام نافذ ہو، انفلیشن زیرو، مہنگائی زیرو، پرائسز ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے بیسک بنیادی قدرتی اصول کے اوپر آپ کی اکانومی بالکل آسان ہو جائے گی. لیکن یہ نہیں کرنے دیا گیا، بلکہ جو ہو رہا تھا اس کو بھی کاٹ دیا گیا، اور اس کا صحرا ان نجدی قبائل کی گورنمنٹس کے سر جاتا ہے. میں اب کھل کے بول رہا ہوں، ان نجدی قبائل کی گورنمنٹس کے سر جاتا ہے. امریکہ کو سپر پاور بنانے میں اگر کسی کا 90% کردار ہے تو وہ یہ ہمارے سو کالڈ مسلمان بھائی ہیں، جو خادم الحرمین شریفین بھی ہیں، جو مساجد پہ چندے بھی دیتے ہیں، جنہوں نے مولوی بھی بھرتی کر رکھے ہیں، جنہوں نے مدرسے بھی بنا رکھے ہیں، اور ان کی تعریفیں کی جاتی ہیں، ان کے ہاتھوں پر بیعت کی جاتی ہے. انہیں پتہ نہیں کیا کیا کچھ یہ مولوی قرار دیتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر کسی نے اصل اسلام سمجھ لیا تو ان کی بقا نہیں رہے گی. اگر کسی کو اصل اسلام کی سمجھ لگ گئی تو ہماری موت واقع ہو جائے گی. اس لیے انہوں نے اسلام کو گھسیڑ دیا نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج میں، اور اسلام کو گھسیڑ دیا داڑھی میں، رفع یدین میں، گیٹوں سے اوپرنی شلوار میں، اور اسلام کا نام انہوں نے رکھ دیا مسائلستان. دیکھیں آپ اپنی بکس کی سائیکالوجی دیکھیں، وضو کے مسائل، غسل کے مسائل، حیض کے مسائل،
जनाजे के मसाइल, यानी कि प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स। मसला क्या है? मसले की इंग्लिश प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम, प्रॉब्लम दर प्रॉब्लम, प्रॉब्लम दर प्रॉब्लम। ये साइकोलॉजी में बैठा दिया एक मुसलमान बच्चे की। वो किताब खोलता है, वो कहता है व्हाट इज दिस नॉनसेंस, कि इसके भी मसाइल, इसके भी मसाइल, इसके भी मसाइल, इसकी दाढ़ी के मसाइल, वुजू के मसाइल, हैज के मसाइल, शादी के मसाइल, गुसल के मसाइल, तकफीन के, तजहीज। अजीबो गरीब किस्म की बदतमीजी। मसाइल का नाम दे दिया, प्रॉब्लम्स का नाम दे दिया। प्रॉब्लम में एक प्रॉब्लम्स का एक समंदर बना दिया इन्होंने। उस खूबसूरत बेहतरीन क्रीड को, उस दुनिया के उस लासानी जिसकी कोई मिसाल नहीं दी सकती, उस निज़ाम की जिसमें कोई बंदा गरीब नहीं रह सकता, जिसमें कोई बंदा अनएजुकेटेड नहीं रह सकता, जिसमें किसी की कमाई का कोई इस्तेसाल नहीं हो सकता। जो कमाएगा वो खर्च करेगा तो उसकी दौलत ज़ाया होगी, वो खर्च नहीं करेगा तो 10,000 साल तक भी पड़ी रहेगी तो वो दौलत उतनी ही पड़ी रहेगी, अगर सोना और चांदी को बतौर करेंसी इंट्रोड्यूस करवा लिया जाए तो। ये जुल्म, ये सितम जो है, ये हमारे साथ हो रहा है और आइंदा मेरे दोस्तों होने जा रहा है। आप किसी खुश फहमी में ना रहिएगा, क्योंकि आपके ऊपर इस वक्त मुकम्मल इस तरह का कब्जा है, आपकी सोच के ऊपर। आपकी सोच को पनपने ही नहीं दिया जाता, आपको डिफरेंट किस्म के मसाइल में उलझा दिया जाता है। इसलिए वो पेपर करेंसी करने जाए। ये एक तो ये काम उसने करना है कि पेपर करेंसी। दूसरा, बहुत खतरनाक किस्म की एक मूव उसने चलाई हुई है, वो है हाइब्रिड सीड मूवमेंट। और दुनिया आहिस्ता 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 पाबंदियां लगाती चली जा रही है। हाइब्रिड, मैं चूंकि एग्रीकल्चर पढ़ा हुआ हूं, हाइब्रिड सीड क्या होता है कि ऐसा सीड जो आगे प्रोजनी पैदा नहीं कर सकता, जो आगे, मसलन एक दफा आपने उसको ग्रो किया, उसने फल दिया, मसलन मकई है, मेज के बीज आपने सो किए, हाइब्रिड सीड है, वो आपने सो किया, उसने फल दिया और फल रेगुलर सीड से ज्यादा दिया, उसने डबल दे दिया। लेकिन वो फल अगर आप दोबारा बीजेंगे तो वो फ्रूटिंग नहीं देगा, उसमें प्रोजनी डेवलप करने की सलाहियत नहीं है। और आहिस्ता आहिस्ता जितने भी ग्रेन्स, फूड ग्रेन्स हैं, उनमें हाइब्रिड सीड सिस्टम जो है वो नाफज किया जा रहा है। और हाइब्रिड सीड की सारी मैन्युफैक्चरिंग इस वक्त अमेरिका और वेस्टर्न वर्ल्ड के पास है। और जो एक्सपोर्ट करता है एग्रीकल्चर कंट्री, वहां अब एम्बार्गोज, बैन एंड पाबंदियां लगाई जा रही हैं कि सिर्फ हाइब्रिड सीड की जो प्रोडक्शन होगी वो एक्सपोर्ट होगी। अब एक वक्त ये आएगा कि चूंकि सिर्फ हाइब्रिड सीड की प्रोडक्शन ही एक्सपोर्ट होगी, हर फार्मर हाइब्रिड सीड उगाने पर मजबूर होगा। और एक वक्त ये आएगा कि हमारा जो सेल्फ इंडिजिनस प्रोडक्शन ऑफ सीड है मल्टीपल क्रॉप्स की, वो रुक जाएगी, वो खत्म हो जाएगी। और उसके बाद वो जब चाहेगा, जो मुल्क उसकी बात नहीं मानेगा वो हाइब्रिड सीड प्रोवाइड नहीं करेगा। हाइब्रिड सीड के बगैर अगर कहीं कोई बीज दस्तयाब भी हुआ, वो उसकी दौलत एक्सपोर्ट ही नहीं हो सकेगी, तो वो मुल्क जो है वो अल्टीमेटली ख़त्म हो जाएगा। ये वो अगले 10-15 सालों में वो ये हाइब्रिड सीड सिस्टम को नाफज करने जा रहे हैं। इसका नफाज जो है वो शुरू हो चुका है। एम्बार्गोज आहिस्ता आहिस्ता डेवलप हो रहे हैं और एक वक्त आना है कि हाइब्रिड सीड के अलावा कोई क्रॉप ग्रो नहीं होगी और सीड सारे के ऊपर उसका कब्जा होगा। वो जिसको चाहेगा सीड देगा, जिसको चाहेगा सीड नहीं देगा। रसूल, इसीलिए आज आपको उस हदीस की समझ लगेगी कि रसूल अल्लाह ने फरमाया कि जब वो ज़हूर करे तो वो शख्स सबसे बेहतर बचाव करेगा जिसके पास 2 बकरियां होंगी और वो देहात में किसी पहाड़ की खो पे, किसी देहात में बैठ जाएगा,
अपना उगाएगा, अपना खाएगा, अपना दूध होगा, अपना गोश्त होगा, वो बचेगा। ये रसूल अल्लाह की नज़र ये सब कुछ देख रही थी कि इसने ये करना है कि हाइब्रिड सीड के ज़रिए से ये ज़रात के ऊपर मुकम्मल कब्ज़ा कर लेगा और उसके बाद दुनिया सारी की सारी उसके मुट्ठी में चलती चली जाएगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जेनेटिक इंजीनियरिंग से मना नहीं फरमाया, ना ही कोई ऐसी बात है, किसी किस्म की नहीं मिलती, लेकिन हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन इस वक्त की जो टेक्नोलॉजी है वो सिर्फ उसके पास है और किसी और के पास नहीं है, और वो ऐसे ही कर रहे हैं। तो ये जनाब मैंने थोड़ा सा कल आपको बताया, थोड़ा सा आज बताया, ये मेरी गुजारिशात हैं। ये इकोनॉमिक सिस्टम सुपर पावर बनाने में जो किरदार किन लोगों का है, और अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता पेपर करेंसी भी ख़त्म और वो डिजिटल करेंसी पे चला जाएगा, और जब चाहेगा वो स्विच बंद करके इसको ऑफ कर देगा, और डिजिटल करेंसी के साथ साथ वो जब चाहेगा हाइब्रिड सीड पे पाबंदी लगा के आपकी ज़रात को मिलिया मेट कर देगा। और आप इंतज़ार कीजिए उस तबाही और बर्बादी का। अगर आप कुरान से ना जुड़े, अगर आपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बनाया हुआ निज़ाम अपने मुआशरों में नाफज ना किया, अगर आपने सोने और चांदी को दोबारा लीगल टेंडर मनी करार ना दिया, तो तबाही से आपको कोई नहीं रोक सकता। अगर आप साल्वेशन चाहते हैं तो आपको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर चलना पड़ेगा। अब देखते हैं कि हमारे साथ क्या होता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।